अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। चीन में माहौलियाती निज़ाम की कार्बन जज्ब करने की सलाहियत को बेहतर बनाने के लिए मंसूबा जारी। 13वें बीजिंग इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का आगाज। और ज़ापोरेज़िया एटमी बिजली घर को अब भी सिक्योरिटी खतरात का सामना है, IAEA के डायरेक्टर जनरल। और अब खबरें तफसील के साथ। CPC सेंट्रल कमेटी के जनरल सेक्रेटरी, सदर मुमलिकत और सेंट्रल मिलिट्री कमीशन के चेयरमैन शी जिनपिंग ने 21 अप्रैल की सपहर जामे इस्लाहात के लिए 20वीं मरकजी कमेटी के पहले इजलास की सदारत की और एक अहम तकरीर की। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि नए अहद और नए सफ़र के अहदाफ और कामों को अच्छी तरह अंजाम दिया जाना चाहिए। चीनी तर्ज की जदीदियत को फ़रोग़ देने के लिए बुनियादी मुहर्रिक क़ुव्वत के तौर पर इस्लाहात को मुसलसल आगे बढ़ाना होगा, ठोस काम करना होगा और इस्लाहात का एक नया बाब लिखना होगा। इजलास में इंटरप्राइजेज़ में साइंसी और तकनीकी जिद्दत तराजी को मजबूत बनाने के बारे में आरा, चीनी तर्ज की जदीदियत की भरपूर हिमायत के लिए सरकारी मलकियत के इक़्तिसादी इंतज़ाम को मजबूत बनाने के बारे में आरा और 2023 में जामे तौर पर गहरी इस्लाहात के लिए मरकज़ी कमेटी के अहम काम जैसी दस्तावेज़ात पर गौर व खौज़ किया गया और इन्हें मंजूर किया गया। कोविड-19 की वबा गुज़श्ता एक सदी में दुनिया की सबसे संगीन वबा है और ये तमाम इंसानियत को दरपेश एक संगीन चैलेंज है जिसने आलमी माशी और समाजी तरक्की को शदीद मुतासिर किया है। चीनी हुकूमत ने हमेशा वबा से लड़ने में लोगों की सेहत और ज़िंदगी को अव्वलियत देने के तसव्वुर पर अमल किया है, जो न सिर्फ चीनी अवाम की ज़िंदगी और सेहत का तहफ़्फ़ुज़ करता है बल्कि इस वबा के ख़िलाफ़ बैनुल अक़वामी जंग में भी अहम किरदार अदा करता है। 21 मई 2021 को चीनी सदर शी जिनपिंग ने ग्लोबल हेल्थ समिट में शिरकत के दौरान इंसानी सेहत के हम नसीब मुआशरे की तामीर के लिए मिलकर काम करना के उन्वान से एक अहम तकरीर की। सदर शी ने आलमी इंसदाद वबा ताउन की हिमायत के लिए 5 बड़े इक़दामात का ऐलान किया, जिन्हें बैनुल अक़वामी बरादरी की जानिब से बहुत सराहा गया। इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ रेड क्रॉस एंड रेड क्रिसेंट सोसाइटीज़ के उस वक्त के सदर, अतालवी रेड क्रॉस के सदर फ्रांसिस्को रोका ने चीनी सदर की पेश करदा तजवीज़ से इत्तफ़ाक़ करते हुए कहा कि सिर्फ पुख्ता एतमाद और यकजहती ही इस वबा को शिकस्त देने का वाहिद दुरुस्त रास्ता है। एक ज़िम्मेदार बड़े मुल्क की हैसियत से चीन ने इंसानी सेहत के हम नसीब मुआशरे की तामीर को फ़रोग़ देने के अहम काम को कंधे पर उठाने के लिए पहल की है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान के साबिक़ मुआवन ख़ुसूसी फैसल सुल्तान का कहना है कि वैक्सीनेशन के इब्तदाई मराहिल में बहुत से ममालिक वैक्सीन का ज़ख़ीरा कर रहे थे, लेकिन चीन ने उनसे मुख्तलिफ किरदार अदा किया है। हमें मौसूल होने वाली वैक्सीन की पहली खेप चीन की जानिब से अतिया की गई थी, जो दूसरे ममालिक को भी वायरस से महफूज रखने और कोविड वैक्सीन के इश्तराक में सहूलत फराहम करने के लिए चीन के अज़्म को ज़ाहिर करती है। लिहाजा चीनी हुकूमत न सिर्फ खुले जहन की मालिक है बल्कि बेलोस मदद भी फराहम करती है। चीनी वैक्सीन कंपनियों ने पाकिस्तान, मुत्तहिदा अरब अमारात, इंडोनेशिया, मिस्र, ब्राज़ील और दीगर ममालिक के साथ भी इंसदाद वबा के सिलसिले में फ़ाल तौर पर ताउन किया है और मुतअद्दिद तरक्की पजीर ममालिक के साथ वैक्सीन की मुश्तरका पैदावार के मुआहिदों पर दस्तखत किए हैं। उस वक्त के पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पाकिस्तान और चीन की हुकूमतों के दरमियान कोविड-19 वैक्सीन पर ताउन मिसाली है। चीन ने हमें कोविड-19 वैक्सीन की 3.5 मिलियन से ज़ायद खुराकें अतिया की हैं और हमने तिजारती तौर पर चीनी वैक्सीन भी खरीदी है। चीन की मदद से पाकिस्तान के नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ ने मकामी सतह पर वैक्सीन की तैयारी शुरू कर दी है। हम इस वबा से लड़ने में फ़राग़ दिलाना मदद और हिमायत पर चीन का शुक्रिया अदा करते हैं। चीनी हुकूमत ने हाल ही में माहौलियाती निज़ाम की कार्बन जज्ब करने की सलाहियत को बेहतर बनाने के लिए मंसूबा जारी किया है। मंसूबे में 2025 और 2030 तक जंगलात और सब्ज़ाज़ारों जैसे माहौलियाती निज़ामों के कार्बन जज्ब करने के किरदार को मज़ीद मौसर बनाने के बारे में अहम अहदाफ और कलीदी कामों की मंसूबाबंदी की गई। मज़कूरा मंसूबे में वाज़े तौर पर कहा गया कि 14वें 5 साला मंसूबे की मुद्दत के दौरान बुनियादी तौर पर चीन के माहौलियाती निज़ाम, कार्बन स्टोरेज की सूरत हाल और कार्बन जज्ब करने की सलाहियत में इजाफे के इम्कानात के बारे में सही मालूमात हासिल करना होगी।
ابتدائی طور پر بین الاقوامی معیار کے مطابق کاربن سنک پیمائش کا نظام قائم کرنا ہوگا، کاربن پیک اور کاربن نیوٹرل کے لیے سازگار نظام کی تعمیر کرنا ہوگی، ماحولیاتی بحالی کے سلسلے میں کامیابی حاصل کرنے کی کوشش جاری رکھنا ہوگی۔ 22 اپریل کو 13واں بیجنگ بین الاقوامی فلم فیسٹیول، جس کا انتظام چائنا میڈیا گروپ اور بیجنگ میونسپل پیپلز گورنمنٹ مشترکہ طور پر کرتے ہیں، بیجنگ میں شروع ہوا۔ CMG کے ڈائریکٹر اور 13ویں بیجنگ انٹرنیشنل فلم فیسٹیول کی آرگنائزنگ کمیٹی کے چیئرمین شن ہائی شنگ نے افتتاحی تقریب سے خطاب کیا اور فیسٹیول کے افتتاح کا اعلان کیا۔ موجودہ بیجنگ انٹرنیشنل فلم فیسٹیول ٹیمپل آف ہیون ایوارڈ کے مرکزی مقابلے کے ایونٹ کو 93 ممالک اور خطوں کے 1488 فلموں کی درخواستیں موصول ہوئیں، جو ایک ریکارڈ تعداد ہے۔ ان میں غیر ملکی فلموں کا حصہ 80% سے زیادہ ہے۔ ٹیمپل آف ہیون ایوارڈ کے ٹاپ 10 ایوارڈز کے اعلان کے بعد 13واں بیجنگ انٹرنیشنل فلم فیسٹیول 29 اپریل کو اختتام پذیر ہوگا۔ ایٹمی توانائی کی بین الاقوامی تنظیم IAEA کے ڈائریکٹر جنرل رافائل ماریانو گروسی نے 21 تاریخ کو بتایا کہ گزشتہ ہفتے زاپوروزیا نیوکلیئر پاور پلانٹ میں تعینات IAEA کے ماہرین نے تقریباً ہر روز گولہ باری کی آوازیں سنیں، اور ایک بار انہیں علاقے میں جاری فوجی سرگرمیوں کی وجہ سے پیدا ہونے والے ممکنہ خطرے کی وجہ سے اس مقام سے انخلا کے لیے بھی کہا گیا تھا۔ گروسی نے کہا کہ IAEA کی ٹیم کی حالیہ رپورٹ میں فوجی تنازع کے دوران زاپوروزیا NPP کو درپیش سنگین جوہری تحفظ اور سلامتی کے خطرات کو مزید اجاگر کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ IAEA یوکرین اور روس کے ساتھ مذاکرات جاری رکھے گا۔ چین کی وزارت تجارت کی جانب سے حال ہی میں جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق چین میں پہلی سہ-ماہی میں غیر ملکی سرمائے کا حقیقی استعمال 408.45 بلین یوان تھا، جو کہ سال بسال 4.9% زیادہ ہے، جس سے سال کے آغاز میں مستحکم صورتحال حاصل ہوئی ہے۔ ان میں سے 10,000 سے زائد غیر ملکی سرمایہ کار ادارے نئے قائم ہوئے، جو کہ سال بسال 25.5% کا اضافہ ہے۔ چین جانا دنیا بھر کے میڈیا میں ایک گرما گرم موضوع بنتا جا رہا ہے۔ رواں سال کے آغاز سے غیر ملکی کمپنیوں کے ایگزیکٹوز کا چین کے دوروں کا ایک نیا رجحان سامنے آیا ہے۔ گزشتہ دنوں میں جرمن واکس ویگن گروپ نے چین میں ایک نئے سرمایہ کاری کے منصوبے کا اعلان کیا۔ صوبہ آن ہوئی کے شہر ہیفے میں الیکٹرک وہیکل ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ سینٹر قائم کرنے کے لیے تقریباً 1 بلین یورو کی سرمایہ کاری کی جائے گی۔ واکس ویگن گروپ کے صدر اولیور بلوم نے کہا کہ اس سال کے آغاز میں چین کے دورے کے بعد انہیں چینی صارفین کو قریب سے جاننے کا موقع ملا۔ اس وقت عالمی معیشت مسلسل زوال کا شکار ہے، جغرافیائی سیاسی صورتحال پیچیدہ ہے اور دنیا کو انتہائی غیر یقینی صورتحال کا سامنا ہے۔ تجارت اور ترقی پر اقوام متحدہ کی کانفرنس نے پیشگوئی کی ہے کہ 2023 میں عالمی سرحد پار سرمایہ کاری میں کمی جاری رہ سکتی ہے۔ اس پس منظر میں چین نے پہلی سہ-ماہی میں غیر ملکی سرمایہ کاری کو راغب کرنے میں مضبوط رجحان دکھایا ہے۔ یہ آسان نہیں ہے، لیکن چین کے لیے ناممکن بھی نہیں ہے۔ مخصوص سرمایہ کاری کو دیکھا جائے تو نہ صرف مقدار بلکہ معیار میں بھی بہتری آئی ہے۔ پہلی سہ-ماہی میں ہائی ٹیک صنعتوں میں غیر ملکی سرمایہ کا حقیقی استعمال 156.71 بلین یوان تک پہنچ گیا، جو کہ سال بسال 18% کا اضافہ ہے۔ یہ اعلیٰ معیار کی غیر ملکی سرمایہ کاری کو راغب کرنے میں چین کی نئی برتری کی عکاسی کرتا ہے۔ چین میں غیر ملکی سرمایہ کاری کو ہائی ٹیک اور ہائی ویلیو ایڈڈ روابط میں تبدیل کرنا چین کی اعلیٰ معیار کی ترقی کے مواقع کا بہتر طور پر اشتراک کرے گا۔ جغرافیے کے لحاظ سے پہلی سہ-ماہی میں فرانس اور برطانیہ دونوں کی جانب سے چین میں سرمایہ کاری میں سال بسال 6 گنا سے زیادہ اضافہ ہوا۔ یہ بہت سے پہلوؤں کا نتیجہ ہے۔ چونکہ چین نے اس سال انسداد وبا کی اپنی پالیسیوں کو بہتر اور ایڈجسٹ کیا ہے، سرحد پار تبادلے زیادہ آسان ہو گئے ہیں، جس نے غیر ملکی کمپنیوں کی سرمایہ کاری کی ضروریات کو متحرک کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یورپی سیاستدانوں کے چین کے مسلسل دوروں کے پس منظر میں چین کے ساتھ کاروبار کو مضبوط بنانا یورپی کمپنیوں کا اتفاق رائے بن گیا ہے۔ یہ تھیں چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔